आज जो मैं अमल आपको बताने लगा हूं ना, उसका अगर आप मतलब खाली समझ जाओ ना, मैं कहता हूं वजीफा ही आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। अगर उसके मतलब को कहोगे हाँ यही इसका मतलब है, मैं दिलो जान से मानती हूं या मानता हूं। आप हमारे बहन हमारी देख रही हैं या भाई देख रहे हैं, इसका मतलब पता है क्या है? बेपाया, क्या? बेपाया रहम करने वाला। देखो, मैंने एक एक जब मैं छोटा था तो मैंने एक पीटीवी पर, पाकिस्तान टेलीविजन पर एक ड्रामा देखा। एक चौधरी था, बड़ा जालिम, बड़ा सख्त। हर जो भी उसके आरे मजारे थे, जो उसके गांव के लोग होते हैं जिनकी जमीनों पर ये आरे मजारे काम करते हैं, हर एक को सख्ती और बड़ी यानी तंगी तुर्शी से मिलता, उनको सजाएं देता है जी। तो एक शख्स था है जी, जब भी आता ना चौधरी साहब उसे फल देते, फ्रूट देते, राशन देते, पैसे देते, खुश होते। वजह पता क्या थी? आता था चौधरी साहब की सिफतें बयान करता, चौधरी साहब को कहता है चौधरी साहब बस आप ही हैं और कोई नहीं इस दुनिया में, ऊपर रब है, ऊपर रब है और नीचे आप है? चौधरी साहब इतना जालिम बंदा था, इतना खुश होते कि हैरान रह जाते। तो मैं कहना पता क्या चाहता हूं, अल्लाह ताला की जात, अब चौधरी और अल्लाह को का मुवाजना माज अल्लाह मैं नहीं कर रहा, एक मिसाल दी है बस, कि देखो जो रब है ना वो खुद तुमको कहता है कि अगर तू मुझसे मांगेगा तो मैं तुझे दूंगा। और देखो बुजुर्ग फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की जात वो है जिससे मांगो ना बड़ा खुश होता है और ना मांगो तो वो नाराज होता है। दुनिया में कोई आपका प्यारा रिश्ता है ना, कोई जितना भी प्यारा है, एक बार भी दे देगा, दो बार देगा, तीन चार पांच 10 बार भी देगा, लेकिन आखिर चौथी बार, आठवीं बार, 11वीं बार कभी ना कभी है तंग पड़ेगा, कहेगा यार तू अपना काम करना, साढ़े मगर लग गए हैं, हमारे क्यों पीछे पड़ा है? हमारे पास कोई दरख्त है पैसों के? हैं? हमारे पास नोट छापने वाली मशीन है? तो रब की जात वो है जो बेपाया रहम करती है। तो जैसे कि मैंने वो ड्रामा, जब मैं छोटा था तो उसमें चौधरी एक अपना मज़ारा आता है उसका, आरी मज़ारी जो होते हैं, जो गांव के गरीब किसान होते हैं, तो उसको बड़ा नवाजता। क्या था तारीफ? और अल्लाह की जात की जब तुम तारीफ करोगे तो अल्लाह तो तुम्हें वैसे भी रिजक देने का यानी कि राजक है, वादा है उसका कि मैं रिजक देता हूं। तो जब तुम कहोगे तू या अल्लाह बेपाया रहम करने वाला है जी, तू बेपाया करम करने वाला है, तो याद रखना कि ये महीना बहुत बरकतों वाला है। ये महीना इससे पहले कि चला जाए आपने ये अमल कर लेना है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी जो हाजत है, तमन्ना है, पूरी फरमाएगा। हत्ता कि कोई बीमारी है, कोई जिंदगी की पुरानी एलर्जी है, एलर्जी अब ये नहीं होता कि खारिश है एलर्जी नहीं, दुश्मनी कोई बड़ी जालम पड़ी हुई है वो भी एलर्जी है, याद रखना। गरीबी है वो भी एलर्जी है। कोई पुराना दुख है, यार हाय काश मेरा खामद बाहर किसी और मुल्क में जाके डॉलर कमाता, पाउंड कमाता, यूरो कमाता है, या मैं अपने बारे में कोई कहे मैं चला जाता, या कोई बीवी खामद के लिए सोचती है, या कोई बहन अपने भाई के लिए सोचती है। तो ये अमल करके देखें, इंशाल्लाह इसकी तस्बीहां पढ़ते जाएंगे, नोट डॉलर बारिश की तरह बरसेंगे, पाउंड बारिश की तरह, यूरो बारिश की तरह बरसेंगे। देने वाली जार चौंके रब की है। तो अमल मैं आपको ये बताने लगा हूं, बड़ी मुतबरक तस्बीह है। अगर खासकर आप पानी के गिलास पर दम करके साथ पी लें, ये पानी का गिलास नजर आ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला आपके जितनी अंदर की गंदगी है, किस गंदगी क्या को आप, अल्लाह माफ करे, कोई मैले कुचैले हैं नहीं, आप गंदे हैं नहीं, गंदगी वो होती है जिसमें नजरें बद लग चुकी होती है, जिसमें हसरत की नजरें लगी होती हैं, जिसमें जन्नाती असरात होते हैं जी, ये अमल करने से दूर होते हैं। और बुजुर्ग फरमाते हैं कि या रहमान का नाम है जो आपके हर दुख को दूर करता है। अब मैं ज्यादा बात ना करते हुए अमल बताता हूं। आपसे गुजारिश है इस वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन किया करें
تاکہ ہماری ہر ویڈیو ملے. ہاں کمنٹ ضروری ہے, ایک کمنٹ کر کے اپنا نام شہر کا نام لکھا کریں. انشاءاللہ آپ کو عمل کی اجازت ہے. ہم کوئی چندہ نذرانہ کسی سے نہیں مانگتے, بس کہتے ہیں یہاں پر میں حاضری دے رہا ہوں, آپ بھی دیں, کمنٹ کر دیں, لائک کر دیں, چینل پر نئے سبسکرائب کر دیں, یہ حاضری ہو جاتی ہے. تو یار مجھے بھی تو کچھ پتا چلے نا کہ کوئی میرے یہ بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں, میرے بزرگ مجھے دیکھ رہے ہیں, تو چلو یار میرے پاس آ کے کچھ نہ کچھ حاضری تو انہوں نے لگوائی ہے, تو ان کو عمل کی اجازت ہے. دوستو ایک اللہ کا نام ہے یا رحمان. بزرگ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے ایسا ترس کھانے والی, یہ ذات ہے ایسی ترس کھانے والی جو ہر ایک پر کسی فرق کے بغیر رحم کرتا ہے. ہاں شرط یہ ہے کہ کوئی اگر تقوی کرنے والا ہے, نیک ہے, تو کوئی اگر نہیں نیک, اس کے مساوی اس کو ٹریٹ ہوتا ہے. اور کبھی کبھی تو پتہ کیا ہوتا ہے, نیک لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں, گنہگار کو اللہ دے دیتا ہے. پوچھو کیوں؟ بتا دوں, نیک لوگ میرے در پہ کھڑے رہیں, در تے کھڑا غلام بڑی دیر ہو گئی بھر دو میرا بھی جام بڑی دیر ہو گئی. اور پی پی کے سارے ٹر گئے, میں ہار سا کیا لمبی غم دی شام بڑی دیر ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ کئی بار نیک لوگوں کو تھوڑا سا لیٹ کرتا ہے, اور پھر جب دیتا ہے نا تو وہ نیک لوگ پوری دنیا میں بانٹتے ہیں, ختم نہیں ہوتا. اور ہو سکتا ہے گنہگار کو جلدی دے دے تو وہ جلدی ختم ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ جو نیک لوگ ہیں ان کی آواز کو سنتا ہے, ان کی جو استدعا ہوتی ہے, جو دعا ہوتی ہے نا, اللہ تعالیٰ سنتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ پسند ہوتے ہیں. تو اب عمل سنیں کہ جو بندہ چاہے کہ اس کے غم پریشانیاں خوشیوں میں بدل جائیں, اس کی ناکامیاں کامیابیوں میں بدل جائیں, کوئی مسئلہ ہے. اب یہ بات نہیں ہے کہ شادی کرانی ہے, یا نوکری چاہیے, یا امتحان میں کامیابی چاہیے, یا رزق اتنا ہو کہ بانٹ بانٹ کے تھک جائے, نہیں. کوئی معاملہ ہے, چاہیے سارے معاملے کیوں نہ ہو, ایک ہی مسئلہ ہو, آپ کو چاہیے ہر نماز کے بعد 141 مرتبہ 141 ٹائم, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 141 بار یا رحمان, ہر نماز کے بعد. چھوڑنا نہیں ہے, چھوڑا تو پھر عمل کٹ نہیں کرے گا. یہ 21 دن عمل کریں. کتنے دن؟ لگاتار 21 دن, 21 ڈیز. کیا پڑھنا ہے؟ یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان. یہ 141 بار پڑھیں, اور ایک گلاس پانی پر دم کر دیں, ٹھیک ہے, اور پانی پی لیں. گھر میں اگر کسی اور کو بھی پلانا چاہیں تو اور مکس کر کے پلا دیں, انڈیا میں بھی ڈال سکتے ہیں, آٹا گوندنے میں بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن ایسی جگہ رکھیں پئیں جہاں پر یہ اس کی بے حرمتی نہ ہو, ٹھیک ہے. معاذ اللہ نعوذ باللہ کوئی واش روم, باتھ روم, جی لیٹرین وغیرہ میں یہ گرنا نہیں چاہیے, زمین پر بھی نہیں گرنا چاہیے. اور اگر یہ گلاس پانی آپ اس میں سے ہاتھ ڈال کے اپنی چیزوں پر چھڑکاؤ کریں گے, مثال آپ دکاندار ہیں یا کوئی بھی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی آپ کو وہ کچھ بھی مل جائے گا جس کا آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے جو وظیفہ بتایا بہت فائدہ اٹھاؤ گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.